था, वेस्ट के पास मॉडर्निटी एक कल्चरल प्रोसेस से आई है, एक्लचरेशन से आई है। उनकी अपनी कुछ मजबूरियां थी, उनके अपने कुछ प्रॉब्लम्स थे, उनकी अपनी एक हिस्ट्री थी जिसने यूरोसेंट्रिक मॉडर्निटी पैदा की। हमारा कल्चर वो नहीं था, हमारी मजबूरियां वो नहीं थी, हमारे ऊपर मॉडर्निटी इम्पोज की गई थ्रू कॉलोनियलिटी। अंग्रेज आया तो उसने थोप दी हमारे ऊपर, हमने बखुशी मॉडर्निटी नहीं की, हम ट्रेडिशनल वेज पे खुश थे। अंग्रेज, और वो इतना स्ट्रांग था, मेरे वालिद साहब और मेरी वालदा दोनों प्राइमरी एजुकेशन के बाद मॉडर्न इंस्टीट्यूशन में पढ़े हुए थे लाहौर के। वो 50s के रावियन थे और मेरी वालदा अपनी स्कूलिंग उनकी जॉन मैकडॉन की थी। अब जब वो 8वीं में गई तो हमारी जो रिवाजी बातें थीं, तो उनके ताया ने कहा बच्चियां अब जवान हो गई, स्कूल नहीं जाएंगी, 8वीं से आगे नहीं पढ़ने दिया। अब हम इसको समझते हैं शायद ये ट्रेडिशन होती है, ये डॉगमेटिज्म ट्रेडिशन नहीं है, समथिंग इन पास्ट ट्रेडिशन नहीं है। मेरे पास मियां हयात की अंगूठी है, ये ट्रेडिशन नहीं है। मेरे पास वो रजिस्ट्री पड़ी है, 300 साल पुरानी डॉक्यूमेंट पड़ी है, ये ट्रेडिशन नहीं है। ट्रेडिशन इस मेथड का नाम है जो पीछे खड़ा है। ट्रेडिशन हर एक्चुअल किसी रियल के साथ रिलेट हो रहा है, उस रियलिटी के साथ कनेक्शन में आ जाना ट्रेडिशन है। उस रियलिटी से कट जाना, सिर्फ एक्चुअल पे खड़े हो जाना, ये मॉडर्निटी है। ये रियलिटी से एक्चुअलिटी का सफर दरहक, इसको मैं एक और मिसाल से समझाता हूं कि इसका बड़ा नुकसान क्या हुआ। बड़ा नुकसान क्या हुआ इस सारे प्रोसेस का कि मॉडर्निटी से पहले, डिटेल में जाने से पहले, एक्चुअल पे खड़ा होने से पहले, अब एक्चुअल हमारे सामने यूनिवर्स थी और डिटेल में जाने के लिए हमने दूरबीन बना ली। गैलीलियो, लियोनार्डो के बाद गैलीलियो आता है आपके सफर के अंदर। अब उस दूरबीन ने क्या ज्यादती की इंसान से, अपनी नजर जिंदगी पे की ही नहीं। पहले जिंदगी पे अपनी नजर थी, उसमें पता है क्या था, उसमें बड़ा जो साइज है देखने का लेंस, वो हमारी तरफ था। दूरबीन ने क्या किया, हमें लेंस के छोटे सिरे पे बिठा दिया। दूरबीन की छोटी साइड पे इंसान है और बड़ी साइड पे कायनात है। ये मॉडर्निटी है। पहले बड़ी साइड पे इंसान होता था, सेंटर इंसान था पहले देखने का, और इंसान के अंदर ही ये मेथड्स थे, रियलिटी थी, गॉड था। अब क्या हुआ कि हमें बिठा ही दूरबीन के छोटे सिरे पे दिया गया, हम सेंट्रल नहीं रहे। लोग कहते हैं कि साइंटिफिकली कोपरनिकन रेवोल्यूशन आ गया, वो एस्टेब्लिश ही गलत हो गया। दूसरा क्या थी पुरानी जो पटोलमिक ट्रेडिशन जो थी कि इंसान मरकज में है, सब जमीन मरकज में है, सब कुछ उसके गिर्द घूमता है, सन इज रिवॉल्विंग अराउंड द अर्थ वाला था। अब अर्थ इज रिवॉल्विंग अराउंड सन, इसलिए मॉडर्न होना जरूरी है, ये कहते हैं ना जी। ये अब क्या है, दर हकीकत वो जमीन और सन का तो मसला हुआ, लेकिन हमने ये शिफ्ट में एक बड़ी ज्यादती ये कर दी कि खुद इस हरकत को देखते देखते दूरबीन के छोटे सिरे पे चले गए, बड़े सिरे की बजाय। हमने इंसान को मरकज से निकाल दिया है। असल तो मरकज ये था, अत्तक़वा हाहुना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा था मत तकवा, तो उन्होंने कहा था कि यहां होता है। मरकज ये था, सेंटर ऑफ द यूनिवर्स ये था। दिल दरिया समुद्रों डूंघे, दिलां दियां कौन जाने हूँ, विचे जेड़े विचे भेड़े विचे वंज महाने हूँ। पूरी यूनिवर्स चल रही है और पढ़ी जा सकती है, हुमा ने जो उस दिन कहा, बात की। अब
बुनियादी चीज यही समझने की है कि इनविजिबल नुमाया होता है, इनविजिबल पे नजर पैदा करनी है बच्चे की, उसको कई विजिबल नजर आने जग जाएंगे, उस एक रियल पे नजर सिर्फ शिफ्ट हो गई उसकी। क्या फर्क है, पहले लोग इधर देख रहे थे, मॉडर्निटी ने आके इधर दिखा दिया। पहले वो इनविजिबल पे नजर थी, अब इनविजिबल को भुला दिया है। उसी को डेथ ऑफ गॉड, उसी को डेथ ऑफ आथर, उसी को डेथ ऑफ मैन कहा जा रहा है फिलॉसफीज के अंदर, कभी नीत्शे की सूरत में, कभी सार्थर की सूरत में। ये असल में उस इनविजिबल से नजरें हटाई जा रही हैं, हालांकि सब कुछ उस इनविजिबल पे खड़ा है, और उस इनविजिबल का एक इम्कान होता है जो ये है। इसी इनविजिबल में से फरीद साहब इस स्टार के बगैर भी इन स्टारों के ये स्टार नुमाया कर सकते हैं, इस स्टार के बगैर इन स्टारों को भी नुमाया कर सकते हैं, इसके अंदर कुछ और भी नुमाया कर सकते हैं। और जो तहजीब का सफ़र है, ट्रेडिशनल सोसाइटीज़ का जो सफ़र है, ये ठीक है कि उनकी अपनी डिटेल्स होती हैं, लेकिन वो सब माशरे इनविजिबल पे खड़े होते हैं, ईमान बिल गैब पे खड़े होते हैं। अब वो डिटेल्स का फ़र्क क्या है, जैसे मुस्लिम कल्चर है तो मुस्लिम कल्चर की अपनी डिटेल्स हैं। उसके लिए मैं आपको सिराज मुनीर साहब की एक टेक्स्ट शेयर करूंगा, मिल्लत इस्लामिया तहजीब व तकदीर। मुस्लिम कल्चर्स जो हैं, सोसाइटीज़ एमर्ज की जो, वो ट्रेडिशनल थी। इंसानी तारीख में टाइम बी के मुताबिक 26 मुस्लिम सिविलाइजेशंस एमर्ज की हैं, जिनमें से 7-8 अभी भी एग्जिस्ट करती हैं। उन 26 में 25 ट्रेडिशनल थी, एक मॉडर्न है सिर्फ। कहते हैं ना डेमोक्रेसी है, ये मैं आपको डेमोक्रेसी के सेंस से बता रहा हूँ। हम कहते हैं जी कि ये फिर पागल है क्या, ये 200 साल से जो कर रहे हैं। मैं कहता हूँ वो 25 तहजीबें क्या पागल थी? अगर आप यूं कह रहे हैं कि जो हजारों सालों से हो रहा था, क्या वो पागल थे? अगर ये आपने डेमोक्रेसी में मुकाबला करना है इन चीज़ों का, तो अब दर हकीकत क्या हुआ है, हुआ सिर्फ यही है। और ये जो 200 साल में भी किया है, इसको 80 साल पहले ही स्पेंगलर ने डिक्लाइन ऑफ वेस्ट कह दिया था। अपने 100 साल के सफ़र में वेस्ट थक चुका था, और वो तहजीबें जिन प्रिंसिपल्स पे चली 10,000 साल, और अभी भी उनमें जान है। सिर्फ मॉडर्निटी ये ऐसे है कि जैसे आपके घर में एक किताबें मौजूद हैं, आपके घर में बुजुर्ग मौजूद हैं, आपके घर में इल्म दानिश की बातें हो रही हैं, बच्चा बेचारा वक्ती तौर पे मोबाइल में या टीवी में उलझ गया है। तो मॉडर्निटी ने सिर्फ इतना को किया हुआ है, इनसे जब भी निकलेगा माँ की तरफ लौटेगा, इनसे जब भी निकलेगा उसे वो किताब या शायरी हो सकता है नज़र आ जाए घर में पड़ी हुई। तो मॉडर्निटी ने हमें सिर्फ एंगेज किया हुआ है, और वो एंगेज भी सिर्फ 200 साल कर पाई है, और अब वो एंगेजमेंट ख़त्म हो रही है। वेस्ट के अंदर भी ये आवाज़ें उठ रही हैं। तो ट्रेडिशन एंड मॉडर्निटी का बुनियादी फ़र्क ये है। अब इसमें मैं वो तहजीबों पे आपको बता रहा था एक पॉइंट छोटा सा, कि ये तहजीबों का सफ़र, इसके अंदर जो डिटेल्स का फ़र्क होता है। मैं मिसाल देता हूँ, डिटेल्स में कई चीज़ें मैच भी हो जाती हैं। सिख की दाढ़ी होती है ना, मुसलमान की भी दाढ़ी होती है, यहूदी रिब्बी की भी दाढ़ी होती है, लेकिन इन सब दाढ़ियों में फ़र्क है। देखने में एक है, डिटेल में सेम है। अफगान मुजाहिद जिनको हम कहते थे किसी दौर में, बिल्कुल वैसी दाढ़ी होती जैसे सिख की होती थी। हमारे दीपालपुर से कोई अहले हदीस पकड़े, कोई पक्का सा मौलवी फिकी जो यहाँ के लोग जानते हैं, रात अब्बास, इस किस्म के लोग, बिल्कुल एग्जैक्ट वही दाढ़ी होगी, यहूदी रिब्बी की भी वही होगी, लेकिन उसके पीछे पर्सपेक्टिव डिफरेंट है। कहाँ है लुबैना? जो रंग रंगे बूढ़ा रंगे,
تو اصل میں تو وہ جو رنگ رنگے والا معاملہ ہے، پیچھے جو پرسپیکٹو ہے، وہ گوڑھا رنگ جو ہے اس پرسپیکٹو میں ہے چھپا ہوا۔ داڑیاں تو ایک جیسی بھی ہو سکتی، نہ اس سے وہ سکھ ہو جاتا ہے، نہ وہ اس سے مسلمان ہو جاتا ہے۔ تو ڈیٹیلز کی حیثیت صرف اتنی ہے۔ اب مسلم سویلائزیشن کے اندر بھی ڈیٹیلز میں ویریشن آ سکتی ہے۔ یہ تو میں نے دو کلچرز کی ویریشن دکھائی۔ مسلم کلچر کیسے ایمرج کرتا ہے ٹریڈیشنل پیٹرن پہ، کہ مدینہ کا معاشرہ جو ابتدائی معاشرہ ہے، جب آپ ایک پتھر پھینکتے ہیں کسی دریا میں، کسی سمندر میں، کسی پانی میں، اسٹیٹک پانی میں خصوصاً، تو وہ اپنے ایک دائروں کا سفر پیدا کرتا ہے۔ تو یوں سمجھ لیں کہ وہ وہی کا پتھر جب مدینے کے معاشرے میں پیدا کیا تو اس نے ایک ارتعاش پیدا کیا۔ اس ارتعاش سے پہلی تہذیب مسلم پیدا ہوئی، عرب مسلم کلچر۔ اب عرب مسلم کلچر بڑا سادہ سا ماحول تھا، عرب کا صحرا تھا، آسمان تھا، اسی قسم کی علوم وہاں پہ پیدا ہوئے، آبزرویشن بڑی مضبوط ہو گئی، لینگویج بڑی مضبوط ہو گئی، ایک خاص قسم کا فقر اور سادگی طبیعت میں آ گئی۔ اللہ اور بندے کا، ریئلٹی کا اور ایکچویلٹی کا تعلق بہت فقر اور سادگی پہ بیسڈ تھا۔ ایران میں داخل ہوئے تو اب خزاں کی بجائے بہار میں داخل ہو گئے ہیں، درخت ہیں، پھول ہیں، پتیاں ہیں، موسم ہے۔ اب اس سے کیا ہوا؟ ایک اگلا دائرہ پیدا ہوا، وہ بھی اتنا ہی اسلامک تھا جتنا عرب کا دائرہ اسلامک تھا۔ فرق کیا تھا؟ میں ایک مثال دیتا ہوں عرب شاعری اور پرشین شاعری کی۔ کل بھی کچھ لوگ ڈسکس کر رہے تھے کہ شاعری میں کہنا ہو نا کہ کسی حسینہ کے رخسار پہ گرتا ہوا آنسو کا قطرہ، تو عرب نے کہنا ہو، امراء القیس نے کہنا ہو، تو وہ کہتا ہے کہ اس کے رخسار پہ گرتا ہوا آنسو کا قطرہ، وہ کہے گا کہ جیسے پہاڑ سے لڑکتا ہوا پتھر، کیونکہ اس نے دیکھے پہاڑ ہے، اس نے دیکھے پتھر ہیں، وہ تو شاعری بھی ایسی کرے گا نا۔ اب ایران میں جائیں گے تو اب وہ پتھر پہاڑ اور طرح کا ہو گیا، سین بدل گیا، جیوگرافی بدل گئی ہے، لوکیشن بدل گئی ہے۔ اب ایرانی شاعر کیا کہے گا؟ وہ کہے گا گلاب کی پتی پہ گرتا ہوا شبنم کا قطرہ۔ ہے وہ بھی ادب، ہے یہ بھی ادب، دونوں ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہیں۔ کہاں پتھر لڑکھایا جا رہا ہے اور کہاں شبنم گرائی جا رہی ہے۔ تو یہ دونوں پورے اسلامک ہوتے ہیں۔ اب وہاں فقر اور سادگی ہے، سادہ بندگی ہے، رب اور بندے کا سادہ سا تعلق ہے۔ ایران میں آ کے وہ کیا ہوا ہے؟ وہ حقیقت اور مجاز کے تعلق میں بدلا ہے۔ وہ ایک رنگینی آئی ہے اس میں، ایک میوزک کی سمفنی شامل ہوئی اس کے اندر۔ یہ ایک نیرنگی کا ماحول تھا۔ افریقہ میں وہی جاتا ہے تو وہاں پہ کیا ہوتا ہے؟ وہاں پہ صحت مند لوگ تھے، مسخر کرنے کی خواہش تھی، علوم بھی مسخر کرنے والے ہیں، جادو کی روایت بڑی مضبوط تھی، منتر پڑھے جاتے تھے۔ اسلام جاتا ہے ان منتروں کو وہ شفٹ کر دیتا ہے کس چیز میں؟ تسبیح میں، ذکر میں۔ اور کیا کرتا ہے علوم کی سطح پہ؟ وہاں کس قسم کی علوم میں مرج کرتے ہیں؟ وہ ایک سیوک سینس جو ویسٹ پہ اسکائی اسکریپرز بنانے کا جو مینہٹن میں ٹرینڈ آیا، پیرس کے اندر جو ایک سیوک سینس پیدا ہوئی، وہ اسپین کی گلیوں میں بننے والے مسلمانوں کی وہ تعمیرات تھی۔ اس کی اپنی ایک سائیکالوجی تھی، کیونکہ مسلم جب وہاں گئے تو سائڈ پہ سارے عیسائی تھے، اس انسیکیورٹی کی وجہ سے انہوں نے اونچی بلڈنگز بنانی شروع کر دی، کیونکہ تھوڑے تھے مسلمان اسپین میں، سراؤنڈنگ ساری کرسچین تھی، تو انسیکیور فیل کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا اندر اندر ہی رہیں، کھل کے باہر نہ نکلیں۔ اس سے دنیا میں ٹرینڈ آیا اسکائی اسکریپرز بنانے کا بڑی۔ تو یہ کیا تھا؟ یہ ارضیت تھی خاص قسم کی، زمین سے اوپر کو چڑھنا۔ اس نے مدنیت پیدا کی، سیوک سینس پیدا کی، تمدن پیدا کیا۔ تو یہ ایک خاص تعلق تھا۔
ہندوستان میں جب اسلام آیا تو اس نے پتہ کیا کیا؟ اس نے اس نقطے پہ سب سے زیادہ فوکس کیا. وہ نقطہ میں ہست و نیست میں پچھلے 5 سال سے ہر سال پورا کورس پڑھا کے واضح کرنے کی کوشش کرتا ہوں، مجھے مشکل ہو جاتی ہے. آپ لوگوں نے 3 دن ورکشاپ کر لی ہے، آپ کو 1 منٹ میں وہ سمجھ آ جائے گی. وہ کیا ہے کہ خالق کا اور مخلوق کا آپس میں تعلق کیا ہے، یہ پروسیس آف کریشن کیا ہے، سارا اللہ اور کائنات، یہ اسکیم کیا ہے. یہاں کی تہذیب میں جو اسکیم ریفلیکٹ ہوئی اس کو تصوف میں بھی، آرٹ میں بھی، علوم میں بھی حقیقت اور اعتبار کا تعلق کہتے ہیں. یہ دنیا ساری اعتباری ہے، یہ حقیقت ہے، یہ اعتبار ہے، جس اعتبار کو ہم ایکچول سمجھ بیٹھے. رنگاں دا ہی نا تصویراں ہے، اسی تصویراں دا ملک کر بیٹھے. اب یہ اصل میں صرف اعتبار ہے، یہ نمایاں ہو گیا ہے، اصل میں تو یہی ہے. اور یہ نمایاں نہ بھی کیا جائے تو ہو سکتا ہے کسی بچے کی ویژن اتنی ہو کہ اس کی نظر میں آ جائیں یہ چیزیں اس میں بنی ہوئی، فوکس کر کے دیکھیں تو اس میں بھی وہ، لیکن وہ فوکس ریل پہ کرے گا تو وہ نظر آئیں گی. اعتبار پہ فوکس کر کے حقیقت پہ نظر بہت مشکل ہو جاتی ہے. اب یہ اعتبار کیا ہے یہ سمجھانے میں مجھے بڑی مشکل ہوتی تھی. میں تصوف کی کتابیں بھی وہاں پڑھاتی ہوں اور کئی ٹیکنیکس یوز کرتی ہوں. آپ کی جیومیٹری نے سیدھا کر دیا معاملہ. پلیٹو کی جو میں نے آپ کو تمثیل ابھی بتائی ہے وہ بھی ویک ہے، پلیٹونک. اس میں نقص کیا ہے، وہ ڈیفینڈیبل نہیں رہی. اب کیوں نہیں رہی ڈیفینڈیبل؟ اس میں ایک اور دنیا ہے جہاں پہ یہ سارا کچھ ہے، عالم الخیال، عالم الامثال. آج لوگوں کا کہنا ہے کہ وہ دنیا تو ایگزسٹ نہیں کرتی. وہ دنیا ایگزسٹ کرے نہ کرے یہ تو ہے نا، سم تھنگ ٹرانسینڈنٹ، وہ دنیا نہ بھی ہو. جیومیٹری یہ سمجھا رہی ہے، دیر از میتھڈ بیہائنڈ دا میڈنس. جیومیٹری یہ بتا رہی ہے وہ تو ہے، خواہ وہ ایک عالم ہو نہ ہو، خواہ وہ ایک سپیس ہو نہ ہو. وہ پلیٹو اور ابن عربی تو یہی کہتے ہیں نا جی کہ ایک عالم الخیال ایگزسٹ کرتا ہے جہاں پہ ہم اصل والے موجود ہیں. یہاں تو یہ موریں لگی ہوئی ہیں، ہمارے ٹھپے ہیں، ہمارے سائے ہیں، آدمی تو وہاں ہے. العالم کلہ خیال، یہ پورے کا پورا عالم تو محض ایک خیال ہے. یہ سارے کا سارا اصل میں اعتبار ہے. تو اعتبار ہوتا بھی ہے نہ ہوتے ہوئے. اعتبار ہوتا ہی اس چیز کا جو نہ ہو. آپ کہتے ہیں مجھے تم پہ بڑا اعتبار ہے، تو ابھی وہ ایکچول نہیں بھی ہے تو آپ کو اعتبار ہے اس پہ. تو یہ ہندوستان کی تہذیب حقیقت اور اعتبار کے تعلق سے پیدا ہوئی. اس کی میں ڈیٹیل سمجھاؤں گا، حقیقت اور اعتبار کا تعلق کیا ہے فیوچر